अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडवोकेट ज़ुबैर कुंदी। आज कल इमरान खान की रिहाई के बारे में बातें हो रही हैं। इमरान खान कैदी नंबर 804 तोशाखाना केस के अंदर इमरान खान को 3 साल की सज़ा सुनाई गई और सज़ा के सिलसिले में इमरान खान जेल में बंद है। बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि इमरान खान को जेल नहीं भेजना चाहिए था, इमरान खान को पुलिस ज़बरदस्ती उठा के ले गई, गैर कानूनी तौर पर उठा के ले गई। आज हम कोशिश करेंगे इन तमाम सवालात का जवाब दें और आपको बताएं कि इमरान खान की ज़मानत होगी या नहीं होगी और किस कानून के तहत होती है ज़मानत। जब किसी को सज़ा हो जाती है तो उस सज़ा होने के बाद जो ज़मानत का कानून है वो उससे आप किस तरह फ़ायदा उठाते हैं और अपील कितने अरसे में होती है और अपील के बाद आप जब अपील फ़ाइल करते हैं तो कितने अरसे बाद आपका केस सुना जाता है। इन तमाम सवालों के जवाब देते हैं इस व्लॉग के अंदर। हम आपको बताते हैं कि इमरान खान को 3 साल की सज़ा हुई तोशाखाना केस के अंदर। जब किसी कैदी को या किसी शख्स को सज़ा हो जाती है और वो जेल से बाहर होता है, वो अंडर कस्टडी नहीं होता, तो उस सूरत में जब भी अदालत फ़ैसला सुनाती है तो फ़ैसला सुनाते हुए वो हुक्म देती है कि इसको फिलफौर गिरफ़्तार किया जाए। अच्छा, इसमें यह होता है कि गिरफ़्तारी के बग़ैर मुमकिन नहीं होता कि किसी को गिरफ़्तारी के बग़ैर उसकी ज़मानत ली जाए। आल दो कुछ एग्जाम्पल्स हैं भी सही, लेकिन वो ना होने के बराबर। सबसे पहले किसी भी मुजरिम को जो मुलज़िम से मुजरिम बन जाता है तो उसको अदालत के सामने सरेंडर करना होता है। कानून के सामने वो अपने आप को सरेंडर करता है और वो जेल की सलाखों के पीछे चला जाता है। ये कानून है। नवाज़ शरीफ के केस में भी ऐसा हुआ, सिमिलरली इमरान खान के केस में भी ऐसा हुआ। इमरान खान को सज़ा हुई और 3 साल की सज़ा जब हुई उसे तो वो इमरान खान को जेल में भेज दिया गया। अब क्या होता है कि जब इमरान खान को सज़ा सुनाई जाती है तो उसके बाद अदालतों की छुट्टियां शुरू हो जाती हैं। हम आपको बताते हैं कि लोअर कोर्ट्स में, सिविल कोर्ट में, सेशन कोर्ट में, मजिस्ट्रियल कोर्ट में 1 माह गर्मियों की छुट्टियां होती हैं। अगस्त का पूरा महीना छुट्टियों में चला जाता है। इसी तरीके से अब इमरान खान की एपलेट कोर्ट हाई कोर्ट है। अब एपलेट कोर्ट के अंदर इमरान खान की जो ज़मानत है या इमरान खान की अपील की जो सुनवाई है वो कब होगी? वो छुट्टियों के बाद होगी। हाई कोर्ट में माह गर्मियाँ यानी कि हाई कोर्ट में मौसम गर्मियाँ की 2 माह की छुट्टियाँ होती हैं। 2 माह तक अदालतें जो रेगुलर वर्क होता है वो नहीं होता, जिसमें अपीलें हो गई, रिविजन्स हो गई, जो जर्नल रूटीन का काम होता है। याद रखिए, एमरजेंसी की सूरत में जो केसेस आते हैं वो सुने भी जाते हैं और जजेस ड्यूटी भी कर रहे होते हैं। लोअर कोर्ट्स में भी, हाई कोर्ट्स में भी इसी तरीके तमाम अदालतें जो होती हैं वैसे तो खुली होती हैं, लेकिन रूटीन का काम बंद होता है और बहुत सारे जज साहबान छुट्टियों पर होते हैं। इमरान खान के केस के अंदर भी बहुत सारे लोगों ने कहा था कि इमरान खान जेल चला गया लेकिन फ़ौरन रिहा हो जाएगा। ऐसा मुमकिन नहीं होता, क्योंकि कानून तमाम लोगों के लिए यकसां तौर पर सलूक करता है और कानून में ऐसी कोई गुंजाइश नहीं थी कि इमरान खान का केस एमरजेंसी के तौर पर सुना जाता। आल दो वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, वो एक सेलिब्रिटी हैं और उनका जो साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान है और एक इंटरनेशनल उनका पोर्टफोलियो है, लेकिन इसके बावजूद भी उनका जो केस है वो एक आम आदमी, एक आम कैदी की तरह सुना जाएगा। अब आते हैं इमरान खान की 3 साल की सज़ा के बारे में। याद रखिए कि जब 3 साल की सज़ा होती है, हम इसको अपनी ज़ुबान में लीगल लैंग्वेज में शॉर्टर सेंटेंस कहते हैं। जो शॉर्टर सेंटेंस होती है इसमें मोस्टली जो अदालत है वो कन्विक्शन यानी कि जो सज़ा होती है वो उसको सस्पेंड फरमा देती है। अब जो हम ज़मानत की दरख्वास्त देते हैं, बेसिकली ये एक सस्पेंशन की एप्लीकेशन होती है और ये इस्तदा की जाती है उस एप्लीकेशन के अंदर कि जो अपील है इसकी सुनवाई नहीं हो सकती। और क्योंकि मोस्टली आपको देखा होगा कि लोगों के केस 1-1 साल तक केस की तारीख नहीं निकलती या अपील सुनी नहीं जाती या अपील एडमिट नहीं होती, तो उस सूरत में जो शॉर्टर सेंटेंस वाले केसेस होते हैं उनके लिए सबसे जो आसान तरीका है कि किसी भी आदमी को जेल से रिहाई दिलवाने का, तो उसमें हम एप्लीकेशन देते हैं जिसको सस्पेंशन बोलते हैं। अब सस्पेंशन की एप्लीकेशन बिल्कुल ज़मानत की तरह होती है और उसकी वो एक काइंड ऑफ ज़मानत भी होती है। उसमें जज साहबान जो हैं वो उसको रेगुलर हियरिंग में डाल देते हैं, लेकिन वो आम ज़मानत से ज़्यादा उसको तरजीह नहीं दी जाती। पहले जो मुलज़मान की ज़मानत होती है और एक होती है मुजरमान की ज़मानत।
مجرم اور ملزم کی ضمانت میں یہ فرق ہوتا ہے کہ ملزم کی ضمانت کو پہلے ترجیح دی جاتی ہے جس کو سزا نہیں ہوتی، مجرم کی ضمانت جو ہے وہ آرام سے سنی جاتی ہے۔ ایک تاریخ ہوتی ہے، سب سے پہلے وہ کیس لگتا ہے، کیس میں دیکھا جاتا ہے کہ یہ کیس فی الحال اتنا جلدی نہیں سنا جا سکتا، اس میں سسپینشن کے لیے نوٹس ہو جاتا ہے، نوٹس کے بعد دوسری پارٹی آتی ہے، تاخیری حربے استعمال ہوتے ہیں، 2-3 تاریخیں نکل جاتی ہیں، پھر جا کے وہ کیس دوبارہ ٹیک اپ ہوتا ہے اور پھر اس بندے کی یا اس مجرم کی رہائی ہوتی ہے۔ شارٹر سینٹنس میں عموماً ضمانت دے دی جاتی ہے، سزا سسپینڈ ہو جاتی ہے، کیونکہ سزا اگر تھوڑی ہو تو بندہ اگر بے گناہ ہے تو وہ جیل میں اس کو رکھنا نامناسب ہے۔ ایک بات تو یہ ہے، اب عمران خان کے کیس کے اندر اب چھٹیاں ختم ہو رہی ہیں، اب ان کی سسپینشن یعنی کہ ضمانت کی جو درخواست ہوگی وہ سنی جائے گی، اس کے اوپر 1-2 یا 3 تاریخیں پڑیں گی، اور وہ چھوٹی بھی ہو سکتی ہیں، تاریخیں لمبی بھی ہو سکتی ہیں۔ اس کے بعد جو ان کی ضمانت ہوگی، عام قیدی جو عام پاکستانی ہے اس کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے؟ یہ حکمران اس وقت سوئے ہوتے ہیں جب ان کے اوپر اپنے اوپر بنتی ہے تو پھر عام قیدی کا ان کو خیال آتا ہے۔ عام قیدی بیچارہ اس کو بہت زیادہ اس کو تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ اس کی ضمانت کا کیس بھی کئی مہینے نہیں نکلتا، اگر اس کا ضمانت کا کیس آ بھی جائے تو لیفٹ اوور کا شکار ہو جاتا ہے، اور وہ اس کے بعد کیونکہ جج صاحبان کے اوپر، عدالتوں کے اوپر بہت زیادہ برڈن ہے، کیسز کی تعداد بہت زیادہ ہے، ہائی کورٹ ہر روز کام کرتی ہے اور ہائی کورٹ کے جج صاحبان بہت زیادہ محنت کرتے ہیں۔ یہ بات صرف ایک بات بنی ہوئی ہے کہ عدالتیں کام نہیں کرتی، عدالتیں کام کرتی ہیں۔ کوئی بھی بندہ عدالت وزٹ کرے، صبح سے 8 بجے سے جج صاحبان بیٹھ جاتے ہیں اور کام کرتے ہیں، اور جتنا وہ ایک انسان کی استعداد ہوتی ہے اس کے مطابق وہ کام کرتے ہیں۔ اب بات آ جاتی ہے کہ عمران خان کی ضمانت ہوگی یا نہیں۔ بالکل عمران خان صاحب کی ضمانت ہو جائے گی، کیونکہ عمران خان کو شارٹر سینٹنس کا فائدہ ملے گا، ان کی سزا تھوڑی ہے، شارٹر سینٹنس کی جو سزا ہوتی ہے اس کے اندر ضمانت دے دی جاتی ہے۔ یا تو جج صاحبان ایسا کرتے ہیں کہ اپیل ہی سن لیتے ہیں، موسٹلی کیسز میں اپیل کو ایڈمٹ کر کے اپیل سن لیتے ہیں اور پورے کیس کا فیصلہ کر دیتے ہیں۔ بعض اوقات جو ہوتا ہے وہ ضمانت کی حد تک سن کے اس بندے کو ضمانت کے اوپر رہا کر دیا جاتا ہے۔ لیکن عمران خان کا کیس مختلف ہے، عمران خان کے اوپر بہت سارے کیسز ہیں، اور بہت سارے کیسز میں انہوں نے پری اریسٹ ضمانتیں لی ہوئی تھیں جو کہ خارج ہو چکی ہیں۔ اب اگر عمران خان کو اس کیس کے اندر ضمانت مل جاتی ہے تو بہت سارے ایسے کیسز ہیں جن کی ضمانتیں خارج ہو گئی ہیں، تو درجنوں کیسز میں، بلکہ ان کے سینکڑوں جو کیسز ہیں، 100 سے زیادہ میرے خیال میں ان کے خلاف FIRs ہو چکی ہیں، ان تمام FIRs کی ان کو ضمانتوں کے لیے درخواست دینا پڑے گی۔ اب ہو سکتا ہے اس میں ضمانت ہو جائے، دوسروں میں ضمانت نہیں ہوگی، تو رہائی جو ہے وہ شاید اتنی آسان نہیں ہوگی۔ ہاں، اس کے اوپر رات دن ایمرجنسی نافذ کر کے اسپیشل پروٹوکول کے ساتھ اگر کیسز سنے جائیں گے تو پھر ممکن ہو سکے گا۔ اگر ان کے ساتھ عام قیدی والا سلوک ہوا تو عام قیدی والے سلوک میں ان کا دور دور تک رہائی کا کوئی وہ چیز سامنے نظر نہیں آتی۔ لیکن کیونکہ یہ میں آپ کو جو سیاسی قیدی ہوتے ہیں، سیاسی قیدیوں کے ساتھ کوئی سلوک ذرا مختلف ہوتا ہے، جیسے نواز شریف کے ساتھ ایک مختلف سلوک کیا گیا، ان کو 50 روپے کے اسٹامپ کے اوپر اگر رہائی مل گئی اور وہ بیرون ملک چلے گئے تو وہ ان کی ایک الگ سے ایک سٹوری ہے، اور وہ الگ سے ایک اس کا قانون تو موجود ہے، لیکن قانون کا جو بینیفٹ ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ ان لوگوں کو دیا جاتا ہے، جب ان لوگوں کو ملتا ہے جو اس کا بینیفٹ لینا جانتے ہیں۔ اب میں نہیں آپ کو ڈیٹیل میں جا سکتا کہ کس طرح بینیفٹ لیا جاتا ہے۔ بینیفٹ لینے کے لیے بہت سارا اس میں قانون کے اندر کمزوریاں بھی ہوتی ہیں، قانون کے اندر گنجائشیں بھی موجود ہیں۔ اب آپ کو امید ہے پتہ چل چکا ہوگا کہ سسپینشن کا جو قانون ہے وہ اس کے اوپر لاگو ہوگا۔ عمران خان کی ضمانت کہ سزا کو سسپینڈ کیا جائے گا، سسپینڈ کرنے کے بعد ان کو ضمانت مل سکے گی، لیکن صرف اس کیس میں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی اور آپ آگاہی کے سفر میں ہمارے ہم سفر رہیں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ نگہبان۔